अस्सलाम वालेकुम डियर रीडर एंड लिसनर। रोमांटिक उर्दू नॉवेल्स में आपका ढेर सारा वेलकम। लम्स जुनून बाय ज़ोया अलीशा अदर एपिसोड के साथ हाजिर हुए हैं। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, लाइक एंड शेयर करें और अपनी राय कमेंट बॉक्स में लाजमी दें। चलो स्टार्ट करते हैं। पहली बात यह कि तुम्हारा शौहर पुलिस वाला है, इसलिए किसी का पता लगाना मेरे लिए कोई मुश्किल काम नहीं। दूसरी बात, मुझे रुमान का फ़ोन आया था कि तुम अपने घर पर रुकने जा रही हो। और तीसरी और सबसे अहम बात ये कि हर वक्त मेरा मोबाइल तुम्हारी लोकेशन मुझे बताता है कि मेरी जान इस वक्त कहाँ पर है। तो जब तुम घर से निकली थी इसी वक्त ही मुझे पता चल गया था कि तुम घर पर ही आ रही हो। मेरी छोटी सी जान, तुमने नोट नहीं किया, तुम्हारी गाड़ी के पीछे 2 पुलिस की गाड़ियां थी जो कि मैंने ही भिजवाई थी तुम्हारी हिफाजत के लिए। अच्छा, मैं तो आपको सरप्राइज करना चाहती थी कि आज मैं हमारे घर पर रुकी हूँ, मगर आपको तो सब कुछ पता है। पुलिस वाला शोहर हो तो उसके भी नुकसानात होते हैं। मैं तो सरप्राइज भी नहीं कर सकता। सरप्राइज तो तुम्हें मैं कर दूंगा, कुछ दिन बाद मैं तुम्हें लेने आऊंगा और तुम मेरी जान अपने सरप्राइज बचा कर रखो। यहाँ पर आकर मुझे सरप्राइज कर लेना। मीर तुम्हारे सरप्राइज का बेसब्री से इंतजार करेगा। और अपना बहुत ख्याल रखना। जब भी निकलो ये बिना सिक्योरिटी के नहीं जाओगी। अब तो फिलहाल तुम्हें कुछ ही दिन यहीं रुकना पड़ेगा क्योंकि रोमान और मीरत तुर्की जा रहे हैं। कब जा रहे हैं? मैं तो आई थी जब तो भाई का ऐसा कोई इरादा नहीं था, ना ही मीरत ने कुछ बताया। मुझे रोमान का फोन आया था कि अचानक से बिजनेस के सिलसिले में जाना पड़ रहा है। शायद वो रात की फ्लाइट से ही चले जाए और वो मीरत को साथ लेकर जाना चाहता है। तुम्हारी वजह से फिक्रमंद था। मैंने कह दिया कि तुम मेरी जिम्मेदारी हो, वो बेफिक्र होकर जाए। वैसे भी कुछ दिनों तक मैं तुम्हें अपने साथ ले ही आऊंगा। ये क्या बात हुई? मैं आज ही आई हूँ और आज ही भाई और मेरा तुर्की जा रहे हैं। मैं तो भाई से ऐसे मिल भी नहीं पाऊंगी। वो उदास सी होकर बोली थी। इतने दिन भाई के पास रहकर तुम्हारा दिल नहीं भरा? अभी भी भाई और भाभी के लिए उदास हो रही हो? शौहर की फिक्र नहीं है, जिसको तकरीबन 2 महीने होने वाले हैं तुमसे दूर हुए? पता भी है ये दिन तुम्हारे बिना कैसे गुजर रहा हूँ? ये दिन तुम्हारे बगैर कैसे गुजार रहा हूँ? घर जाता हूँ तो काटने को दौड़ता है, सोता हूँ तो बिस्तर अच्छा नहीं लगता, खाता हूँ तो खाना अच्छा नहीं लगता। और जब से तुम्हारे पास से होकर आया हूँ तुम्हारी खुशबू मेरी सांसों को महकाए हुए मेरे दिल को सुकून नहीं लेने देती। मेरा मोहब्बत से मेरा मोहब्बत से भरा दिल जो हर वक्त ये कहता है कि तुम्हारा फौरन से पहले अपने करीब ले आऊं। और एक तुम हो जालिम बीवी के तुम्हें अपने भाई और भाभी की याद आ रही है। मैंने ऐसा तो नहीं कहा। मुझे आपकी याद नहीं आती। मुझे आपकी याद आती है इसलिए तो फोन किया है। आप मुझे जल्दी से अपने पास ले आए। भाई का तो मैंने इसलिए कहा था कि जब तक वो वापस आएंगे तब तक तो मैं आपके पास आ जाऊंगी। तो ऐसे में मीरा और भाई से मिल नहीं सकूंगी, वरना मेरा तो कोई मतलब नहीं रहा। बस मेरी जान कुछ और थोड़ा सा इंतजार कर लो। 1-2 दिन के अंदर ही मैं छुट्टी लेकर तुम्हें लेने आ जाऊंगा। वैसे भी गांव में कुछ ज्यादा मसाइल चल रहे हैं, इसकी वजह से मैं जानबूझ कर छुट्टी लेकर 1-2 दिन तक आने में इंटरेस्टेड नहीं हूँ। चौधरी का बेटा बड़ा बेगैरत है। वो गरीब किसानों के साथ पंगे लेने से बाज नहीं आ रहा। मरेगा साला मेरे हाथों से, शहमीर गुस्से से बोला। अच्छा मिरा, मैं तुम्हें घर चलकर फोन करता हूँ। बस ये थोड़ा सा काम निपटा लूं। वीडियो कॉल करूंगा, सोना मत। ओके, नहीं सोऊंगी। गुड। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज, ख्याल रखना अपना, कहते हुए शाहमीर फोन बंद कर दिया। वो फिर से कांस्टेबल अली को बुलाकर किसी खास मसले पर बात करने लगा। अंधे हो गए हो? अजीब बदतमीज से है, रास्ते में खड़ा हुआ हूँ। तुम्हें नजर नहीं आया कोई तूफान आने वाला है जिसके जद से बचने के लिए यूं पागलों की तरह भाग रहे हो? शाहमीर ने गुस्से से चीखते हुए कहा। माफी माफी सर जी, माफी, गलती हो गया। वो आदमी शाहमीर के आगे हाथ जोड़ रहा था। अजीब सा फकीरों जैसा होलिया शक्ल से कोई नीम पागल लग रहा था। शाहमीर जो आज किसानों के साथ इनकी जमीनें देखने हुए इनके कागजात इन तक पहुंचा रहा था, और बाकी के कुछ अहम बातें थी कि इनको समझाने के लिए शाहमीर ने वापस थाने पहुंचना था।
شاہمیر ایک سائڈ پر کھڑا ہوا کسانوں سے باتیں کر رہا تھا جب ایک آدمی پاگلوں کی طرح بھاگتا ہوا شاہمیر سے آ ٹکرایا۔ شاہمیر کے ہاتھ میں پکڑا ہوا موبائل سڑک پر گرا اور گرتے ہی اس کی اسکرین ٹوٹ گئی، جس کو اٹھاتے ہوئے شاہمیر اس کی شخص پر چلایا تھا۔ اسے غصہ آ گیا تھا اپنے فون ٹوٹنے پر۔ اب وہ شخص معافی بھی مانگ رہا تھا۔ ٹھیک ہے جاؤ، سب کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ شخص پیروں میں گر رہا تھا تو شاہمیر نے ہاتھ سے اشارے سے اسے روک دیا۔ شاہمیر ایسی نیچر کا مالک تو ہرگز نہیں تھا جو غریبوں پر اپنی دہشت دکھاتا، مگر یہ بھی سچ تھا کہ فون ٹوٹنے کا اسے بہت زیادہ غصہ تھا۔ نفی نے سر کو ہلاتے ہوئے ہاتھ کے اشارے سے اس باولے کو جانے کو بول دیا۔ کسانوں سے باتیں ختم کرنے کے بعد وہ اپنی جیب میں آ کے بیٹھ گیا۔ فون کی اسکرین پوری طرح سے ٹوٹ چکی تھی۔ آن کرنے کی کوشش بھی کی مگر آن نہیں ہوئی۔ گاڑی شہر کی جانب موڑو، کانسٹیبل علی کو شاہمیر نے اشارہ کہا۔ وہ اپنا نیا فون لینا چاہتا تھا یا اس کو ٹھیک کروانا چاہتا تھا، اسی لیے وہ شہر کا رخ کرتے ہوئے شہر کی جانب چلا گیا۔ شہر گاؤں سے کافی دور تھا، اس لیے کافی ٹائم لگ گیا تھا انہیں شہر تک پہنچنے میں۔ فون دکھایا تو دکان والے نے یہ کہہ دیا کہ یہ ٹھیک ہو جائے گا مگر اس میں 4-5 گھنٹے لگیں گے۔ شاہمیر اتنی دیر تو ویٹ نہیں کر سکتا تھا۔ اس نے فون ٹھیک کرنے کے لیے دے دیا مگر ساتھ ہی لگے ہاتھ اس نے سمس نکال کر پاس ہی بڑی شاپ تھی جسے اس نے ایک فون خریدا اور اس میں اپنے سم ایکٹیویٹ کر کے واپس گاؤں روانہ ہو گیا۔ سر آپ کے لیے کچھ منگواؤں؟ کانسٹیبل علی نے شاہمیر کے ساتھ آفس میں آتے ہوئے پوچھا۔ ہاں یار، میرے لیے ایک اچھی سی چائے منگواؤ۔ آج تو خواہ اس آدمی نے سر کا درد بنا دیا۔ فضول میں اتنا لمبا سفر طے کر کے ہمیں شہر جانا پڑا۔ اپنا کرسی سے سر ٹکاتے ہوئے شاہمیر نے آنکھیں بند کر لی۔ کانسٹیبل فوراً سے شاہمیر کے لیے چائے لینے آ چکا تھا۔ دیکھو ذرا، میر کی جانب کیا کر رہی ہے؟ اس نے جیب سے فون نکالا جو ابھی ابھی نیا خرید لایا تھا۔ نمبر ڈائل کرنے سے پہلے شاہمیر نے ہمیشہ کی طرح میرا کی لوکیشن چیک کی مگر وہ پریشان سا ہو کر فون پر کچھ چیک کرنے لگا۔ چہرے پر پریشانی واضح نظر آنے لگی کیونکہ میرا کی لوکیشن ٹریس نہیں ہو رہی تھی۔ سیٹنگز وغیرہ چیک کر کے اسے لگا شاید نیا فون ہے تو کوئی پرابلم نہ ہو گئی ہو، کیونکہ کوئی پرابلم نہیں تھی۔ میرا کی لوکیشن نہیں آ رہی تھی۔ جلدی سے میرا کا نمبر ڈائل کیا تو نمبر آف جا رہا تھا۔ شاہمیر کا دل بند ہونے لگا تھا۔ دونوں ہی اشارے اچھی جانب نہیں تھے۔ شاہمیر کا دل تو پہلے ہی کتنے دنوں سے میرا کی جانب ڈرا سا تھا، ایسے میں فون کا بند ہونا، لوکیشن کا پتہ نہ چلنا، میر کو کسی خطرے کی گھڑی لگا۔ وہ اپنے خیالات کو جھٹکتے ہوئے بار بار نمبر ڈائل کر رہا تھا مگر ہر بار پاور آف کی ریکارڈنگ سن کر وہ مزید پریشان ہوا۔ اپنے سر کو تھام کر کھڑا ہو گیا۔ اب نمبر اس کی اپنی مما کا ملایا ہے کیونکہ رات کو میرا وہیں پر تھی اور وہ جانتا تھا کہ رومان شاہ اور میرب اس وقت ترکی جا چکے ہوں گے کیونکہ کل انہوں نے کہہ دیا تھا کہ وہ آج رات تک چلے جائیں گے۔ کچھ دیر بعد شاہمیر کے ماما نے فون اٹھایا۔ ماما، میرا کہاں ہے؟ سلام کے بعد پہلا سوال شاہمیر نے یہی کیا۔ پتہ نہیں بیٹا، اس نے اپنے کمرے میں ہی ہوگی۔ ہم لوگ رات کو ایک شادی اٹینڈ کرنے گئے تھے اور ہم لوگ کافی لیٹ آئے۔ میری مرحا سے ملاقات نہیں ہوئی۔ ماما شاید لیٹ آنے کی وجہ سے ابھی تک سو رہی تھی۔ ماما پلیز، اگر آپ کو زحمت نہ ہو تو آپ جا کر میری مرحا سے بات کروا دیں، اس کا فون آف جا رہا ہے۔ بہت کوشش کی تھی شاہمیر نے اپنی گھبراہٹ کو چھپانے کی مگر پھر بھی نہیں چھپا سکا۔ شاہمیر بیٹا، کیا بات ہے؟ اتنا پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، میں ابھی بات کروا دیتی ہوں۔ ہو سکتا ہے فون کی چارجنگ ختم ہو گئی ہو، وہ لگانا بھول گئی ہو۔ وہ جلدی سے اپنے روم سے نکلی اور کچھ ہی دیر میں مرحا کے روم تک پہنچ گئی۔ دروازہ کھٹکھٹایا مگر دروازہ کھولا نہ گیا، نہ ہی اندر سے کسی نے آواز دی۔ پریشان تو شاہمیر کی ماں بھی ہو گئی تھی۔ دروازے کا ہینڈل گھمایا تو دروازہ آسانی سے کھل گیا کیونکہ دروازہ لاک نہیں تھا۔ اس کی ماما گھبرائی ہوئی کمرے میں داخل ہوئی۔ نظریں دوڑانے پر مرحا اسے کہیں نظر نہیں آئی۔ واش روم کا دروازہ کھول کر دیکھا تو وہاں بھی نہیں تھی۔ ماما، مرحا روم میں نہیں ہے، وہ گھبراہٹ سے چلاتا ہوا بولا تھا۔ بیٹا پریشان نہیں ہو، کمرے میں نہیں ہے تو گھر میں ہی ہوگی، ابھی دیکھ کر بتاتی ہوں۔ وہ بھی گھبرا گئی تھی۔ کچن میں دیکھا، نوکروں سے پوچھا، کسی کو بھی کچھ پتا نہیں تھا کہ مرحا کہاں گئی۔ ماما آپ چوکیدار کے پاس جائیں اور میری اس سے بات کروائیں پلیز، شاہمیر نے کہا تھا۔
ہاں ہاں بیٹا میں جا رہی ہوں۔ اب تو وہ بھی پریشان بہت ہو گئی تھی کہ آخر مرا کہاں گئی۔ اس کا ماما نے جلدی سے اس کی ماما نے جلدی سے گیٹ پر جا کر فون چوکیدار کو دے دیا۔ گل احمد خان، جی سر، تمہاری بی بی جی کہاں ہے؟ وہ چیخا تھا۔ سر بی بی جی تو اللہ بخش کے ساتھ اپنے بھائی کے گھر گئی تھی، وہ واپس نہیں آئی۔ کیا بکواس کر رہے ہو؟ اس کا بھائی تو یہاں پر ہے ہی نہیں، تو اپنے بھائی سے ملنے کیسے جا سکتی ہے؟ اللہ بخش سے بات کرواؤ، وہ چیختے ہوئے بولا، اپنا ہاتھ زور سے ٹیبل پر مارنے لگا۔ شاہمین بابا اللہ بخش کو تو ابھی واپس نہیں آیا، مجھے تو لگا وہ بی بی جی کا ساتھ وہیں رک گیا ہوگا، بی بی جی کو اپنے ساتھ لے کر ہی آئے گا۔ جب وہ گھبرا جب وہ گئی تو گھبرائی ہوئی یا نارمل تھی؟ شاہ کی چیختی ہوئی آواز سن کر گل احمد کی ٹانکیں کانپ رہی تھی۔ شاہ بابا بی بی جی بہت گھبرائی ہوئی تھی جب گئی تھی، میں نے پوچھا تھا مگر انہوں نے کچھ نہیں بتایا۔ جب تم نے دیکھ لیا وہ گھبرائے ہوئی ہے تو پھر تم نے بتانا ضروری نہیں سمجھا مجھے، یا ماما کو بھی انفارم کر سکتے تھے۔ بی بی جی سو رہی تھی تو میں ان کو کیسے بتاتا، اور مجھے نہیں پتا تھا کہ بی بی جی گھر پر کسی کو بتا کر گئی ہیں یا نہیں۔ مجھے فضول کی دلیل مت دو۔ گل احمد، چوکیدار کی دلیل پر شاہ میر کو مزید غصہ ہے۔ کس وقت گئی تھی وہ یہاں؟ سر یہی کہ تقریباً 11:30 بجے تک۔ شاہ میر نے اندازہ لگایا تقریباً وہی ٹائم تھا جب اس کا فون سڑک پر گر کر ٹوٹ گیا تھا۔ اس کا مطلب کہ فون ٹوٹنا کوئی حادثہ نہیں تھا، وہ شخص جان بوجھ کر مجھ سے ٹکرایا تھا تاکہ میرا کی لوکیشن چیک نہ کر سکوں۔ اس کی پولیس والے دماغ نے فوراً سے یہ بات کلک کرتے ہوئے سوچا تھا۔ شاہ میر کا پہلا دھیان خرم کی جانب ہی گیا تھا۔ فون بند کر کے شاہ میر نے اپنی جیب میں ڈالتے ہوئے خرم کی حویلی جہاں پہنچا۔ مسلسل راستے میں وہ اپنا فون چیک کر رہا تھا، شاید مرہا کی لوکیشن آ جائے۔ شاہ میر کی سانسیں رک رہی تھی، مرہا کے بارے میں سوچ سوچ کے کہ اس کے ساتھ کچھ غلط نہ ہو جائے۔ جیپ جا کر بڑی سی شاندار حویلی کے سامنے رک گئی۔ شاہ میر بنا اجازت کے لیے چوکیدار کو دھکا دیتے ہوئے گھر کے اندر داخل ہوا۔ سامنے ہی چودھری بیٹھا ہوا حقہ پیتے ہوئے اپنی بیوی کے ساتھ باتیں کر رہا تھا۔ حویلی بڑی اور خوبصورت تھی، مگر چودھری صاحب زیادہ تر اسی جگہ بیٹھتے، درختوں کے سائے تلے گزارتے تھے۔ درختوں کے سائے میں بیٹھنا چودھری صاحب کو بہت پسند تھا۔ چودھری اور اس کی بیوی پر آنے خیالات کے لوگ تھے، تو اس لیے زیادہ تر کھلی ہوئی ہوا میں دھوپ میں ہی بیٹھتے تھے۔ خیریت تو ہے ایسی پی صاحب؟ اس طرح بنا اجازت کے میرے گھر میں داخل ہونے کی وجہ پوچھ سکتا ہوں؟ چودھری صاحب شامل کو یوں دن دناتے ہوئے آتا دیکھ کر کھڑے ہو گئے تھے۔ ان کی بیوی بھی کھڑی ہو گئی تھی۔ بیٹا کہاں ہے آپ کا؟ وہ غصے سے دھاڑتے ہوئے پوچھ رہا تھا۔ سو رہا ہے، خیریت تو ہے؟ اب کیا کر دیا میرے بیٹے نے؟ چودھری صاحب نے سوال کیا۔ اپنے بیٹے کو باہر لے کر آؤ، اس سے پہلے کہ میں ساری تہذیب بھول کر گھر کے اندر داخل ہو جاؤں۔ چودھری صاحب کا جواب دینے کے بجائے وہ بولا تھا۔ کچھ ہی دیر میں وہ خرم کو باہر بلوا لیا گیا۔ وہ آنکھیں ملاتا ہوا باہر آیا اور شاید گہری نیند میں سو رہا تھا۔ اس کی حالت سے ہی نظر آ رہا تھا وہ سو کر ہی اٹھا تھا۔ خیریت تو ہے سپی؟ اب تو میں نے کچھ کیا بھی نہیں، پھر بھی آگے ہو میرے گھر پر منہ اٹھا کر؟ وہ باہر آتے ہی بولا تھا۔ بکواس بند کرو، مجھے بتا میری بیوی کہاں؟ اس کا گریبان پکڑ کر جھنجھوڑتے ہوئے بولا تھا۔ حد ہے میرا ایسے بھی بیوی تیری تو تجھے پتا ہونا چاہیے۔ عجیب پاگل آدمی ہے، اپنی بیوی کا مجھ سے پوچھنے آیا ہے۔ وہ اپنا گریبان چھپاتے ہوئے غلط الزام پر چلا گیا۔ زبان بند کر، صرف جتنا پوچھا ہے اس کا جواب دے۔ اگر اس بار تو اس کیس میں تو ملوث ہوا تو تجھے اپنے ہاتھوں سے شوٹ کروں گا۔ آج تجھے سزا نہیں ملے گی، سیدھا تجھے گولی مار کر تیرا کام تمام کروں گا۔ اس کے منہ پر تھپڑ مارتے ہوئے اے سی پی نے کہا۔ خرم بھی دھاڑتے ہوئے گریبان کو پکڑنے ہی لگا تھا کہ بیچ میں چودھری نے آ کر بچاؤ کروا دیا۔ خرم کو آگ لگ گئی تھی کہ اے سی پی نے یوں تھپڑ مارنے پر، جبکہ اس وقت اس کا کوئی قصور نہیں تھا۔ اے سی پی صاحب آرام سے بات کریں، اگر کیس اس پر ثابت ہوا تو اس بار اس کی جان میں اپنے ہاتھوں سے لوں گا۔ یہ بہت غلط کاموں میں ملوث ہے۔ پر اے سی پی صاحب، میں ایک بات کی آپ کو تسلی دے سکتا ہوں کہ اس نے آپ کی عزت پہ ہاتھ نہیں ڈالا۔ مانتا ہوں یہ کھوتے کا پتر سیدھے کام نہیں کرتا، مگر یہ کسی کی دھی بہن کی عزت اس طرح نہیں رولے گا، اتنا میرے کو یقین ہے۔
बस करें चौधरी साहब, बस करें। अब से पहले जब इसने हरकत की थी, इसी वक्त मुझे इसको शूट कर देना चाहिए था। पता नहीं मैंने कैसे खुद को रोका और गांव वालों की जमीनों के मुतालबे पर तुम लोगों से सुलह सफाई कर ली। और अब आप कह रहे हैं कि ये किसी की बहू बेटी की इज्जत नहीं खेलता। शामिर का गुस्सा किसी सूरत कम नहीं हो रहा था, मगर फिलहाल इसके पास कोई सबूत भी तो नहीं था जिसकी बिना पर वो खुरम को पकड़ लिख कर ले जाए। खुरम को चौधरी साहब ने जबरदस्ती अंदर भेज दिया था। खुद इन्होंने एसीपी से बात करनी शुरू की। एसीपी साहब, मैं अपने बेटे को जानता हूँ। मैं आपको बात का यकीन दिला सकता हूँ कि इस बार इसका कोई गुनाह नहीं है। और ध्यान से देखें, हो सकता है हम दोनों की दुश्मनी को कोई तीसरा फायदा उठा रहा हो। बेफिक्र रहें, अगर इस बार खुरम की गलती निकली तो आपकी इज्जत पर इसने हाथ डाला तो मैं इसको अपने हाथों से सजा दूंगा। ये वादा है मेरा। जुबान दे रहा हूँ, पलटूंगा नहीं। इसी पे दांत पीसते हुए वहां से वापस आ गए। इसे कुछ समझ नहीं आ रहा था वो क्या करे। बार बार मिराह की लोकेशन ट्रेस कर रहा था। बार बार नंबर मिलाकर चौधरी बार बार मिराह का नंबर मिला रहा था जो कि बंद था। घर पर फोन करने पर भी यही पता चल रहा था कि वो वापस नहीं आए। ना वो आए हैं ना ड्राइवर आए। नुमान शाह घर से भी पता करवा रहा था कि वहां पहुंची या नहीं। मिराह, वो चिल्लाया था, तुम्हें मना किया था कि इस तरह मत जाया करो। क्यों नहीं तुम मेरी बात मानी? कितनी ताकीद करके आया था। वो गुस्से से दीवार के पास खड़ा हुआ अपने ऑफिस में मुक्के मार रहा था। अपना गुस्सा जब्त करने की कोशिश कर रहा था। वो सोच रहा था यह हरकत किसकी है। मिराह कहाँ गई होगी? मिराह की मासूमियत से हमेशा शामिर को डर लगता था। आज वही डर हकीकत बनकर इसके सामने आना खड़ा हुआ। इसने फोन की बेल बज रही थी जिसने इसे होश की दुनिया में वापस लाया। हाँ एसीपी, सुनाओ कैसे हो? वो एक न्यू नंबर से कॉल आई थी। फोन उठाते ही लहजा बहुत अजीब सा था। कौन कौन बोल रहा है? कौन बोल रहा हूँ इसको छोड़ो। क्या बोल रहा हूँ ये गौर से सुनो। बहुत खूबसूरत है तेरी बीवी। एक कौन है तू? पूरी बात सुनने से पहले ही चिल्ला रहा। वो मिरा का नाम सुनते ही आग बबूला हो गया था। इसी पे ठंड रख, ठंड। और मेरी बात गौर से सुनो। मैं तो सिर्फ तेरी बीवी की तारीफ के लिए फोन किया था। बहुत खूबसूरत है तेरी बीवी। उफ, क्यामत लग रही है, क्यामत। जो इसने हाय अपनी कमीज जो इसने हाय अपनी कमीज के नीचे ब्लैक पहना है, हाय हाय हाय, गोरे बदन पर चमक रहा है। शाहमीर के गले से में धूप गिल्टी सी बनकर अटक गई थी। गुस्से से दिमाग की नसें फटने वाली हो रही थी। वो इतने गंदे अल्फाजों से इसकी बीवी के बारे में बात कर रहा था। शाहमीर का दिल कर रहा था वो शख्स के सामने होता तो वो अभी इसको शूट करके जान ले लेता। मगर वो मजबूर था। ये तो पता नहीं था कि ये कॉल कहाँ से आ रही। देखो तुम जो भी हो, अगर तुम्हारी दुश्मनी मुझसे है तो प्लीज मेरी बीवी को कोई नुकसान मत पहुंचाना। तुम अपनी दुश्मनी मुझसे पूरी करो। जो तुम कहोगे मैं वो करूंगा, मगर प्लीज मेरी बीवी से दूर रहना। पहली बार शामिर ने अपने किसी दुश्मन के सामने सरखम किए हुए बोल रहा था। इसी पे इतना कहना चाहता हूँ, अगर बचा सकते हो तो बचा लो अपनी बीवी को। मदहोश सा हो रहा हूँ मैं इसे देखकर। अगर तेरे आने से पहले कुछ कर बैठूं तो फिर गुनाहगार मत समझना। इतनी खूबसूरत चीज अगर सामने हो तो कौन कमबख्त खुद को संभाल सकता है। ओए, अगर इसे हाथ भी लगाया तो तुम्हारी जान ले लूंगा। कुत्ते, जो कोई भी है तो चाहे पताल में भी छुप ले, मैं तुझे ढूंढ निकालूंगा। अगर अपनी जिंदगी चाहता है तो मेरी बीवी से दूर रहना। बहुत मासूम है वो। अगर वो तेरी मुझसे कोई दुश्मनी है तो इसमें इसका कोई कसूर नहीं है। शामिर जानता था ये जो भी है वो बहुत अच्छी तरह से जानता है। मगर ये कौन था? शामिर इस बात का बिल्कुल नावाकिफ था। हजारों लोगों को सजा देते हुए बहुत सी दुश्मनियां थी। अब ये कौन सा दुश्मन था जो इसके दिल पर और इज्जत पर वार कर रहा था? शामिर पागल सी कैफियत लिए खड़ा था। हाँ हाँ हाँ, एक बात तो माननी पड़ेगी, किस्मत बहुत तेज है तेरी। इस लड़की की भाई भी जान छिड़कता है और शौहर भी जान छिड़कता है। इस पर जान तो मैं भी छिड़कता हूँ। हजारों जिस्म की खुशबू अपने अंदर बसाई, हजारों को अपने बिस्तर पर लेकर आया, हजारों वजूद को कोसा, मगर कसम से जो मजा तेरी बीवी में है वो मुझे कहीं नहीं मिला। कुत्ते की औलाद, गंदगी से पले हुए शख्स,
میں تیری جان لے لوں گا اگر میری بیوی کے بارے میں بکواس بھی کی تو تمہارے اتنے ٹکڑے کروں گا کہ تیری ساتھ پوچھتے ہوئے گنتی رہی تو گن نہ سکیں گے۔ شاہ میر دماغ غصے سے بھٹا جا رہا تھا۔ اس کے گندے الفاظ سن کر پہلے ڈھونڈ کر تو دکھا، دھمکیاں بعد میں دے دوں۔ میں ذرا اس کے جسم کی خوشبو سن لوں، باقی کا کام تمہارے دوسرے کال کے بعد کروں گا۔ بہت اچھا لگ رہا ہے اسے بھی تجھے اس طرح تڑپتے ہوئے دیکھ کر۔ بہت سارے حساب کتاب تھے، چلو ایک ہی بار میں نپٹا لیتا ہوں۔ اتنا تڑپ مجھے اتنا تڑپ مت، تجھ سے پہلے ہی نظر رکھی تھی میں نے اس پر، وہ کہتے ہوئے فون بند کر چکا تھا، جبکہ شامیر پر پل مر رہا تھا۔ اس کی جان نکل رہی تھی، سانسیں رک رہی تھی، دل درد سے بند ہو رہا تھا۔ شامیر کو ہر لمحہ موت سے زیادہ بدتر لگ رہا تھا۔ اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا وہ کہاں سے شروعات کرے۔ ہزاروں بڑے بڑے کیس نپٹانے والے اسی بھی شامیر ملک آج اس کا دماغ کام کرنا بند کر چکا تھا۔ مسئلہ اتنا نازک تھا کہ وہ کسی کو بھی نہیں بتا سکتا تھا۔ اسے نہیں گوارا تھا کہ کوئی اس کی بیوی کے بارے میں یہ سب جانے۔ اسے آج اپنی ساری پاور فضول لگ رہی تھی۔ اے اللہ، اس کی حفاظت کرنا، اس کو اپنے حفظ و امان میں رکھنا۔ اے اللہ، تیرا یہ بندہ تیرے آگے سجدہ زیر ہے، تیری عظمتوں کے آگے میری حقیر سے بندے کو کوئی اوقات نہیں۔ اے اللہ، اس کی عزت کو اپنے حفظ و امان میں رکھنا۔ اللہ، درندہ سے شخص سے بچا لینا۔ اے اللہ، وہ بہت معصوم ہے۔ اے اللہ، میرے رب تو جانتا ہے، اے میرے رب تو جانتا ہے کہ میں اس لڑکی کو اپنی سانسوں سے زیادہ پیار کرتا ہوں۔ اسے کچھ ہوا تو میں مر جاؤں گا۔ اے اللہ، مجھے راستہ دکھا، میں کیا کروں؟ میری سوچیں سمجھنے کی صلاحیت ختم ہو چکی ہے۔ میرے رب، آج اپنی رحمت کے دروازے کھول دے مجھ پر، کوئی اشارہ دے دے میں ڈھونڈ سکوں اپنی بیوی کو۔ جب کچھ سمجھ نہیں آیا تو بے حد بس ہو کر وضو کرتے ہوئے اپنے آفس میں ہی جائے نماز پر بچھا کر عصر کی نماز ادا کرتے ہوئے سجدہ زیر تھا۔ وہ آنکھیں ملتی ہوئی ہوش میں آئی تھی۔ میں کہاں ہوں؟ یہ کون سی جگہ ہے؟ وہ سوچ رہی تھی کہ اب اسے فلیش بیک میں یاد آنے لگا کیسے ایک انجان نمبر سے فون آیا تھا کہ اس کے بھائی رومان شاہ کا کار ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے، اس کی حالت بہت سیریس ہے۔ اسے فون کرنے والے شخص نے یہ بھی بولا تھا کہ روتے ہوئے میر کو فون کیا گیا تھا، مگر اس کا فون بن جا رہا تھا۔ مگر وہ گھر میں کسی کو بتانے بنا گھبرا کر اپنی چادر سر پر لپیٹتے ہوئے اللہ بخش ڈرائیور کے ساتھ گھر سے نکلی تھی، بنا کسی کو انفارم کیے۔ بیوی جی، ہم نے کہاں جانا ہے؟ اللہ بخش ڈرائیور نے مرحا کا گھبرایا ہوا چہرہ دیکھ کر پوچھا تھا۔ مرحا نے اسی ہاسپٹل میں جانے کو کہا تھا جو انجان نمبر سے آئے والی کال سے بتایا گیا تھا۔ اسے یاد تھا کہ وہ گھر سے کچھ ہی دور تھے جب ان کے پیچھے دو گاڑیاں لگی ہوئی تھی۔ ڈرائیور بہت گھبرایا ہوا تھا۔ اس نے بتایا تھا کہ بیوی جی، ہمیں کوئی ٹریک کر رہا ہے۔ اس سے پہلے وہ سنبھلتے، وہ گاڑیاں بالکل دونوں طرف سے ان کی گاڑی کو کور کیے ہوئی تھی، بائی پاس سے ایک ویران سائٹ پر جانے پر مجبور کر رہی تھی۔ ویسے بھی جس ہاسپٹل کا نام لیا گیا تھا وہ شہر سے دور تھا، اس سائٹ پر ٹریفک بہت کم تھی۔ مرحا کو آخری وقت یاد آیا جب وہ ہاتھ جوڑے ہوئے ڈری ہوئی سیٹ پر بیٹھی اللہ سے دعا کر رہی تھی۔ اسے بھی یاد آیا تھا جب ڈرائیور کو گولی مار دیا گیا تھا۔ اس کے بعد کا مرحا کو کچھ یاد نہیں، کیونکہ وہ شاید بے ہوش ہو گئی تھی۔ اب اس کی آنکھ کھلی تو اس نے خود کو ایک نیم روشنی والے بند کمرے میں پایا، جو کہ شاید 20 منٹ تھی۔ بیسمنٹ تھی۔ ڈر سے اس کا دل دھک دھک کر رہا تھا۔ خاموشی کی وجہ سے اسے اپنے دل کی آواز اپنے کانوں میں صاف سن رہی تھی۔ پسینے سے ہاتھ اور چہرہ بھیگا ہوا، خوف اتنا تھا کہ وہ اپنی جگہ پر ساکت بیٹھی کانپ رہی تھی۔ کمرے میں اس وقت کوئی بھی موجود نہیں تھا۔ اس نے اٹھ کر دروازہ کھولنا چاہا مگر اسے کہیں کوئی دروازہ نظر نہیں آ رہا تھا۔ میر، آپ کہاں ہیں؟ مجھے بچا لیں، مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے۔ وہ رو رہی تھی، کانپتے ہوئے اپنے میر کو یاد کر رہی تھی۔ وہ خود کو پوچھ رہی تھی کہ کیوں وہ گھر سے اس طرح نکلی۔ اسے میر کے جانے سے پہلے نصیحتیں یاد آ رہی تھی، کیسے وہ بار بار اسے اپنا خیال کرنے کے لیے کہہ رہا تھا، کیسے وہ اسے جاننے سے پاگلوں کی طرح پیار کر رہا تھا۔ کیا میں اب کبھی میر سے نہیں مل سکوں گی؟ کیا میں ہمیشہ کے لیے اپنی میر سے الگ ہو گئی ہوں؟ کون لے آیا ہے مجھے یہاں پر؟ وہ روتے ہوئے اپنے دماغ میں سوالوں کی بوچھار لیے ہوئے تھی۔ اسے کچھ قدموں کی آتی ہوئی آواز سنائی دی۔ وہ اپنی جگہ پر گھٹنوں میں سر دیے ہوئے بیٹھی ہوئی کانپ رہی تھی۔ اس کی ہمت نہیں تھی کہ وہ اٹھ کر خود کو بچاؤ کے لیے کچھ کرتی۔ وہ ایسے ہی تھی
बेहद कमजोर, डरी हुई। इसलिए मीर इसके लिए इतना खौफजदा था। आने वाला शख्स भारी कदमों के साथ चलते हुए इसके करीब आ खड़ा हो गई। इसके पैरों को मिरहा बखूबी देख रही थी। इतनी हिम्मत नहीं थी वो नजरें उठाकर चेहरे की जाने देखती जो मौजूद कहाँ रहा था। हाय रे, तुम नौजवान हो क्या? कयामत की हद तक खूबसूरत निकली। मुझे तो तेरा बचपन का वजूद नहीं भूला था। अब तो मुझे नशे की पुड़िया हो पुड़िया। इसके अल्फाजों पर मिरहा ने अपने आंसू से भारी पलकों को मुश्किल उठाया। तुम इस शख्स का चेहरा देखकर खौफ के मारे मरना चाहती थी। ये वही था जिसकी वजह से कई रातें मिरहा ने अपनी आंखों में रोते हुए गुजारी थी। ये वही मानूस शख्स था जो एक छोटी सी मासूम बच्ची के वजूद को अपनी हवस का निशाना बनाकर कई रातों लज्जत देता रहा। ये वही शख्स था जिसकी वजह से मिरा खुद को इतने साल नापाक समझकर खुद से नफरत करती रही। हाँ मेरी जान, मैं याद हूँ तुम्हें। वो नीचे बैठकर अपने नापाक हाथों से इसे गाल पर रख कर सहलाते हुए गंदी नजरें इससे इसके सरापे पर मरकूज किए बता। मैं तुझे कहाँ कहाँ नहीं ढूंढा। तेरे जिस्म की खुशबू आज तक मैं नहीं बोला। इसके नजदीक होते हुए इसके जिस्म की खुशबू सूंघते हुए आंखें बंद करके वो अंदर को सांस ले रहा था। हाथ मत लगाना मुझे, वो रोते हुए हिम्मत करके इसके हाथ को झटक कर पीछे करते हुए बोली। वो तुम्हारे मुंह में तो कोई जुबान आ गई है। शेरनी बन गई हो तुम। पहले तो तेरे भाई ने इर्द गिर्द इतना सख्त कवरेज बना रखा था कि मैं चाहकर भी इतने सालों तक नहीं तोड़ सका था। आखिर तूने तुझे पान आखिर तो मैं तुझे पाने की चाह में खत्म कर दी थी। मैंने शादी कर ली, बच्चे पैदा कर लिए, मगर फिर भी तू मेरी हवासों पर सवार रही। जब भी बेड पर जाता मुझे हमेशा तेरी याद सताती थी। हाय क्या नशा है तेरे वजूद में। तेरे छोटे से जिस्म इतना नशा है। अब तो कितनी रसीली हो गई है, चखना पड़ेगा। मैं उसके बारे में इतनी गंदी बातें कर रहा था कि मिरा का मर जाने को दिल कर रहा था। पूछूंगी नहीं, इतने सालों बाद मैंने तुम्हें कैसे ढूंढा। हाय बदकिस्मती से तेरा शौहर मेरा बहुत करीबी दोस्त है। नाकाम वैसे तो वो हर जगह सच्चाई की मूरत बनकर मुझे नुकसान ही देता है। बहुत हिसाब किताब है तेरे शौहर के साथ। आज एक ही झटके में देखूं पूरे हो जाए। उंगली इसकी गर्दन पर रखते हुए लकीर खींचते हुए बोल रहा था। शराब की बू इसके मुंह से मिरा के नाक से टकरा रही थी। मिरा का सांस लेना तक दुश्वार हो रहा था। जब इस दिन तुझे मैंने तेरी शादी के दिन दुल्हन बने देखा, इस दिन तो मैं पागल हो गया था। मेरा दिल कर रहा था तो मेरे पास हो। तुझे बेलिबास देखने का इतने सालों से मेरा दिल कर रहा था। इस दिन तुमने मुझे देखा था ना। वो जाहिलों की तरह हंसते हुए बोला। फिर तुम मुझे देखकर बेहोश हो गई थी। फिर वो तेरा भाई और तेरा आशिक शौहर तुझे हॉस्पिटल ले गए थे। एक बार फिर मंसूबा नाकाम रहा तुझे देखने का। इस दिन मैंने तेरा पीछा करना शुरू कर दिया था और बहुत मेहनत की। और जब मुझे पता चला कि गांव में तेरे शौहर की दुश्मनी खुरम चौधरी से चल रही है, तो मुझे लगा अब तो रास्ता साफ है। अब मैं अगर तुझे अपनी रखेल बना लूंगा तो तेरा शौहर चाहकर भी मुझसे तुझे नहीं ढूंढ सकेगा। इसका शक तो सीधा इसी खुरम पर जाएगा जो सिर्फ बेवकूफियां कर सकता है। इसमें इतनी तप नहीं कि वो ऐसे खूबसूरत बदन का रस छोड़ सके। वह शख्स के अल्फाज और नजरें इतने गंदे मेरा सुनने जा रही थी। मेरे शौहर मुझे ढूंढ लेंगे, तुम्हें पता नहीं इनकी पावर का। वो इतने सारे गंदे अल्फाज इस्तेमाल सुनते हुए हिम्मत करके बोले। हाँ हाँ हाँ, कैसे ढूंढेंगे? हर रास्ता तुम्हें बंद कर चुका हूँ। अगर तुम इस खुशफहमी में मुब्तला हो कि वो तुम्हें ट्रेस कर लेगा, तो नहीं कर सकता। क्योंकि अपने हाथ को गौर से देखो। मेरा ने अपने हाथ की जानिब देखा तो इसका ब्रेसलेट गायब था, जिसको मीर अपने मोबाइल से हमेशा अटैच कर रखता था। मेरा की लोकेशन हर वक्त इसे पता होती थी। इसका फोन अपने आदमियों से कहकर समंदर में फंसा चुका था। कोई रास्ता नहीं था मीर का इस तक पहुंचने का। वो इसे हंस हंस कर जलील करते हुए बता रहा था। वो रो रही थी। वो सिर्फ अपने रब से दुआ कर रही थी कि अल्लाह इस दरिंदे से इसकी हिफाजत करे। क्या चल चल क्या याद करेगी। तेरे मेरे तेरी मीर से बात करवा देता हूँ। आखिरी बार मैं तुझे तड़पता हुआ देखना चाहता हूँ। इतने साल तेरे जिस्म की भूख में भी तो तड़प रहा हूँ। इसने नंबर डायल किया और माइक खोलकर फोन के आगे कर दिया। जैसे ही शामिर की आवाज मिरहा के कानों में आई तो मिरहा ने तड़प कर फोन पकड़ लिया। मीर मीर प्लीज मुझे बचा ले। वो रोती हुई मीर का नाम पुकार रही थी। मेरी जान तुम कहाँ हो? प्लीज मुझे क्लू दो। तुम कहाँ हो? मुझे नहीं पता मैं कहाँ हूँ। ये कोई बंद जगह है, शायद कोई बेसमेंट है।
وہ ارد गिर्द देखते हुए बोली, मीर ये वही शख्स है। इससे पहले वो कुछ कहती वो हाथ पे पकड़ी हुई टेप इसके मुंह पर लगा चुका था। पॉकेट से रस्सी निकालकर इसके दोनों हाथों को बांध दिया। वो नीचे गिर चुका था। मीर की माइक से आवाज सुनकर मिन्हा तड़प रही थी। वो मिन्हा मिन्हा पुकार रहा था। इसका मुंह तो वो घटिया शख्स टेप लगाकर बंद कर चुका था। वो कैसे जवाब देती? वो वापस फोन उठाकर कान को लगाया। इसको बेबाक नजरों से देखकर शैतानी मुस्कुराहट हंसा। इसे भी हो गई अपनी बीवी से आखिरी बात। आज के बाद इसे भूल जाना। आज के बाद तुम इसकी आवाज को भी भूल जाना। वैसे भी तो इतना खूबसूरत है, शादी कर लेना। मेरा मशवरा है इसको छोड़ दे। मेरे लिए इसके जिस्म की खुशबू ने पागल कर रखा है। वो कहते हुए फोन बंद कर चुका था। हेलो हेलो। शाहमीर के मुंह पर वो कमीना इंसान फोन बंद कर चुका था। शाहमीर तो जैसे आपने होशो हवास से बेगाना हो गया था। इसका दिल कर रहा था वो सारी दुनिया को आग लगा दे। मेरा को मेरा खुद को बचा लेना, वरना तुम्हारा मीर जीते जी मर जाएगा। ए मेरे अल्लाह, मुझे कोई रास्ता दिखा। मुझे नहीं पता कि कौन है मेरा दुश्मन। मेरे रब, मेरी बीवी, मेरी इज्जत की हिफाजत करना। खुरम के बारे में वो सब पता लगा चुका था। शाहमीर के मुखबर ने बताया था कि खुरम पिछले 2 महीनों से गांव से बाहर नहीं गया। अब शामिर को पता था कि इसका कोई और दुश्मन है, खुरम नहीं। मगर कौन, यही बात इसे समझ नहीं आ रही थी। वो कराची जाने की तैयारी कर रहा था। इसे कुछ पता नहीं था कि मिहा को वो और कैसे ढूंढेंगे। मुझे हाथ मत लगाओ कुत्ते। वो अपना चेहरा इधर उधर करते हुए इस खलीस हाथों से खुद को बचा रही थी। जब इस घटिया शख्स ने इस मासूम सी मिरा की रूह को किया था। इस वक्त इस इस शख्स की उम्र तकरीबन 26 साल थी और मिरा की 8 साल। मासूम सी बच्ची थी और इस वक्त वो 42 साल की थी। इस शख्स की उम्र 42 साल थी और इस शख्स की अगर कोई बेटी होती तो मिरा से बमुश्किल 4-5 साल का फर्क होता। वो दरिंदा से इंसान इसे अपनी जानिब खींचते हुए इसे दरिंदों की तरह नोच रहा था। आज के अंदर बचपन वाला डर उजागर हो गया था। हाय तेरा हुस्न शराब है तू। इसके गले से दुपट्टा उतार कर दूर फेंक दिया। वो कांपते हुए सिसकियों से रो रही थी। मेरा का दिल अपने मेर को पुकार रहा था। वो जिंदगी भर भर वो दरिंदगी भरी नजरों से इसे देखते हुए इसकी शर्ट को इसके वजूद पर से हटाना चाहता था, मगर अल्लाह ने इसकी हिफाजत की। इसी वक्त इसका फोन बजने लगा। वो नागवारे से जेब से फोन पर लगने हुए एकदम सॉफ्ट लहजे से बात करने लगा। मगर कुछ ही देर में इसके चेहरे के जाविये बदलने लगे। क्या बकवास कर रहे हो? अपने कपड़े दुरुस्त करते हुए खड़ा हो गया। शायद फोन पर कोई बुरी खबर इसे सुनाई गई थी। अगर मेरे बेटे को कुछ भी हुआ तो मैं तुम्हारी जान ले लूंगा। वो चीखते हुए इसी वहीं पर इसी हालत में छोड़कर चला गया। मेहा ने अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया। वो रो रही थी, इसके हाथ पांव भी बांध कर गया था। वो चाह कर भी अपनी मदद नहीं कर सकती थी। इसके मुंह पर टेप लगी हुई थी। वो किसी को मदद के लिए भी नहीं पुकार सकती थी। कमरे में रोशनी ना होने के बराबर थी। इसे तो अंधेरे में वैसे भी कुछ ज्यादा ही डर लगता था। वो अपने रब से रोते हुए दुआ मांग रही थी। वो अपने मीर का इंतजार कर रही थी। इसे लगता था जैसे हर बार इसका मीर इसे अपनी हर परेशानी से बचा लेता है, हर दुख के सामने वो ढाल बनकर खड़ा हो जाता है। आज भी इसका मीर आएगा और बचा लेगा इसे दरिंदा सिर्फ इंसान से। अब मिरहा का यकीन कितना सच साबित होता था, ये तो आने वाला शख्स ही बताएगा।